बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि एक इंसान 32 साल तक एक अजीम शेख की खिदमत करे, उनकी सोहबत में रहे, उनसे इल्म हासिल करे और आखिर में जब शेख पूछें कि तुमने क्या सीखा तो वो कहे कि सिर्फ 8 बातें सीखी हैं। 32 साल की मेहनत और नतीजा सिर्फ 8 बातें। शेख हैरान रह गए। उनके मुंह से निकला, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मेरे सारे औकात ज़ाया हो गए। लेकिन जब उन शागिर्द ने वो 8 बातें बयान करना शुरू की तो शेख का चेहरा बदल गया, आंखें नम हो गईं और उन्होंने कहा कि इन 8 बातों में चारों आसमानी किताबों का खुलासा मौजूद है। आज की ये कहानी बहुत ही ख़ास है। ये कोई आम कहानी नहीं है। एक ऐसा सबक है जो आपकी दुनिया भी बदल सकता है और आखिरत भी। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आखिर में एक बहुत बड़ा पैगाम है जो आपकी ज़िंदगी का रुख बदल सकता है। मोहतरम नाज़रीन व सामईन, एक रोज़ शेख शकीक बल्खी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने शागिर्द हातिम रहमतुल्लाह अलैह से पूछा, हातिम, तुम कितने दिनों से मेरे साथ हो? हातिम ने कहा, 32 बरस से। शेख ने पूछा, बताओ, इतने तवील अरसे में तुमने मुझसे क्या सीखा? हातिम ने कहा, सिर्फ 8 मसले। शेख ने कहा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मेरे औकात तेरे ऊपर ज़ाया चले गए। तूने सिर्फ 8 मसले सीखे? हातिम ने कहा, उस्ताद मोहतरम, ज़्यादा नहीं सीख सका और झूठ भी नहीं बोल सकता। शेख रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, अच्छा बताओ क्या सीखा है? हातिम रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, मैंने मखलूक को देखा तो मालूम हुआ हर एक का महबूब होता है, कब्र में जाने तक। जब बंदा कब्र में पहुंच जाता है तो अपने महबूब से जुदा हो जाता है। इसलिए मैंने अपना महबूब नेकियों को बना लिया है कि जब मैं कब्र में जाऊंगा तो ये मेरा महबूब मेरे साथ कब्र में रहेगा। नंबर 2, लोगों को देखा कि किसी के पास कीमती चीज़ है तो उसे संभाल कर रखता है और उसकी हिफाजत करता है। फिर फरमान इलाही पढ़ा, जो कुछ तुम्हारे पास है वो खर्च हो जाने वाला है और जो कुछ अल्लाह के पास है वही बाकी रहने वाला है। सूरह अन-नहल आयत नंबर 96। तो जो चीज़ मुझे कीमती हाथ आई उसे अल्लाह की तरफ फेर दिया ताकि उसके पास महफूज हो जाए, जो कभी ज़ाया ना हो। नंबर 3, मैंने खुदा के फरमान पर गौर किया और जिसने अपने रब के सामने खड़े होने का खौफ किया और नफ्स को बुरी ख्वाहिशात से बाज रखा, जन्नत उसी का ठिकाना होगा। सूरह अन-नाज़िआत आयत नंबर 40। तो अपने नफ्स को बुराइयों से लगाम दी, ख्वाहिशात नफसानी से बचने की मेहनत की, यहाँ तक कि मेरा नफ्स इताअत इलाही पर जम गया। नंबर 4, लोगों को देखा हर एक का रुझान दुनियावी माल, हसब नसब, दुनियावी जाह व मनसब में पाया। उन अमूर में गौर करने से ये चीज़ें हिच दिखाई दी। उधर फरमान इलाही देखा और हकीकत अल्लाह के नज़दीक तुम में सबसे ज़्यादा इज़्ज़त वाला वो है जो तुम्हारे अंदर सबसे ज़्यादा परहेज़गार है। सूरह अल-हुजरात आयत नंबर 13। तो मैंने तकवा अख्तियार किया ताकि अल्लाह के यहाँ इज़्ज़त पाऊँ। नंबर 5, लोगों में ये भी देखा कि आपस में बदगुमान रखते हैं
ایک دوسرے کو برا کہتے ہیں، دوسری طرف اللہ کا فرمان دیکھا، دنیا کی زندگی میں ان کی بسر اوقات کی ذرائع تو ہم نے ان کے درمیان تقسیم کی ہے۔ اس لیے میں حسد کو چھوڑ کر خلق سے کنارہ کر لیا اور یقین ہوا کہ قسمت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ خلق کی عداوت سے باز آ گیا۔ نمبر 6، لوگوں کو دیکھا کہ ایک دوسرے سے سرکشی اور کشت و خون کرتے ہیں۔ اللہ کی طرف رجوع کیا تو فرمایا، در حقیقت شیطان تمہارا دشمن ہے، اس لیے تم بھی اسے اپنا دشمن سمجھو۔ سورۃ الفاتر آیت نمبر 6۔ اس بنا پر میں نے صرف اس اکیلے شیطان کو اپنا دشمن ٹھہرا لیا اور اس بات کی کوشش کی کہ اس سے بچتا رہوں۔ نمبر 7، لوگوں کو دیکھا پارا نان روٹی کے ٹکڑے پر اپنے نفس کو ذلیل کر رہے ہیں، ناجائز امور میں قدم رکھتے ہیں۔ میں نے ارشاد باری تعالیٰ دیکھا، زمین پر چلنے والا کوئی جاندار ایسا نہیں جس کا رزق اللہ کے ذمہ نہ ہو۔ سورۃ الحود آیت نمبر 6۔ پھر میں ان باتوں میں مشغول ہوا جو اللہ کے حقوق میرے ذمہ ہیں، اس رزق کی طلب ترک کی جو اللہ کے ذمہ ہے۔ نمبر 8، میں نے خلق کو دیکھا، ہر ایک کسی عارضی چیز پر بھروسہ کرتا ہے، کوئی زمین پر بھروسہ کرتا ہے، کوئی اپنی تجارت پر، کوئی اپنے پیشے پر، کوئی بدن پر، کوئی ذہنی اور علمی صلاحیتوں پر بھروسے کیے ہوئے ہے۔ میں نے خدا کی طرف رجوع کیا، یہ ارشاد دیکھا، جو اللہ پر بھروسہ کرے اس کے لیے وہ کافی ہے۔ سورۃ الطلاق آیت نمبر 3۔ تو میں نے اپنے خدا پر توکل کیا، وہی مجھے کافی ہے۔ شیخ بلخی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اے میرے پیارے شاگرد حاتم، خدا تمہیں ان کی توفیق نصیب کرے۔ میں نے قرآن کے علوم پر مطالعہ کیا تو ان سب کی اصل جڑ انہی 8 مسائل کو پایا۔ ان پر عمل کرنے والا گویا چاروں آسمانی کتابوں کا حامل ہوا۔ محترم ناظرین کرام، اللہ تعالی ہم سب کو ان 8 سبقوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اسے لائک ضرور کریں، اپنے دوستوں اور فیملی کے ساتھ شیئر کریں۔ عقیل اسلامک ڈیسک کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ ایسی ہی قیمتی اسلامی کہانیاں، سبق اور معارف آپ تک پہنچتے رہیں۔ آپ سب کی دعاؤں کو طلبگار، عقیل اسلامک ڈیسک۔ اللہ حافظ۔ اللہ ہم سب پر رحم فرمائے، آمین۔ معزز دوستو، ہماری سپورٹ کے لیے ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کر لیا کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ اللہ آپ سب کی حفاظت فرمائے اور اللہ آپ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ درود و سلام ہو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ جزا اللہ عنا محمدم ما وحلہ صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ واصحابہ واہل بیتہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔